ظفر اقبال، क्या हुआ? तुम बोल रहे हो कि मेरे नाम से डरते हो, ऐसा बोल रहे हो तुम। मैं सही बोल रहा हूँ। मैं तुमको कल फोन किया, तुम तुम फोन नहीं डरते हो, उठाया। तुम जब फ़ोन कल मैं करो तुमको ज़रूरी थोड़ी फोन है। किया, मैं कल तुमने फोन नहीं उठाया। नहीं, ज़रूरी थोड़ी है, जब तुम फ़ोन करो आदमी। तुमको जब मैंने बोला था कि मस- मैं कलकत्ता में, तुम बाद में फोन करना, तो तुमने कैसे डाल दिया मेरा तुम फ़ोन उठाया है ना। रिकॉर्डिंग? चलो अब क्या बात करना है बोलो। तुम्हारी माँ चुट देंगे हमारे बेटे। अस्तगफुरुल्लाह, ज़फर इकबाल है ना। हाँ, मैं जफर इकबाल बोल रहा तुम हूँ। कादियानी हो तुम। तुम क्या हो, काफिर? तुम कादियानी हो, तुम्हारा। तुमको मैं बोला था कि तुम बैठ करके सामने से बात करोगे, कोई मैसेज उसेज नहीं करो। तुमको बताया था ना उस दिन में। फ़ोन पे बात करेंगे, कि तुम फ़ोन पे। किसी भी मेरे आलिम का कॉल रिकॉर्डिंग या बिला वजह नहीं करोगे, किसी का भी नहीं। तुमको जो बात करना है, मैंने तुमको ये बोला था कि तुम्हारे आने जाने का सारा खर्च मैं उठाऊंगा। अच्छा, तुमको मैंने ये बोला था। बोल ली, तुम बैठ करके बातें करो। बोल ली। ये फोन पर बातें करना बोले नहीं, अभी सुन लो, मारेंगे हराम खोर, तेरी महाबान कर देंगे। अभी तुमको जो बोलने चाहो चुप से। शराइत एक तरफ से होती है कि दो तरफ से तुम होती पहले सुनो, तुम मेरी बात को पहले है। सुनो। सुनते नहीं हो और मैं मना किया, चिल्लाते रहते हो। सामने वाले की सुनो, सामने वाले की मैंने सुनो। बोला कि तुम बैठ करके बातें करोगे फोन पर। तुम्हारी मैंने मना किया। जब तुमको मैंने मना किया कि तुम मेरा कॉल लिया किसी की भी, मेरे आलिम की, जमात के आलिम का, मैं डालूंगा। वीडियो ऑडियो नहीं डालोगे। तुमने डाला क्यों? मैं डालूंगा, तुम जो करना कर लो। तुमको हमको नहीं, तुम्हारी औकात दिखा रहा हूँ मैं कि तुम्हारी और तुम वहाबियों का औकात क्या है। कि तुम लोग यही कर सकते हो, क्योंकि जब सामने बैठने की बारी आती है तो तुम लोग लोमड़ी की तरह शेर को देख कर जैसे लोमड़ी भाग जाती है, मना किसने किया है? मना किसने किया है? मना तुम्हारे वहाँ भी तुम्हारी औकात नहीं है ना। तुमको मैं 3 साल से बोल रहा हूँ कि तुम बैठो। मना किसने किया बताओ ना। बंदी वहाबी काफिर है। मैं बोल रहा हूँ, मैं इसका ऐलान कर रहा हूँ। तुम 2 मिनट बोलो, फिर मैं 2 मिनट बोलूंगा। तुम 1 मिनट बोलो, मैं 1 मिनट बोलूंगा। तुम सब नहीं, तुम्हारी बाप की हुकूमत चलते मारेंगे हराम खोर का। जितना जूता मारूंगा, नंगा करके मारूंगा तुमको। तुम्हारे बाप की हुकूमत चलती रहे। 1 मिनट तुम 1 मिनट बोलेगा, तुम 1 मिनट बोलेंगे। मेरे बाप की ठेकेदारी चलती रहे। हराम खोर का औलाद, नापाक बाप का नापाक औलाद। तुमको मैंने ये बोला था कि तुम बैठ करके मुझसे बात करोगे, तुम सामने बैठोगे, तुम्हारे आने जाने का खर्च, तुम्हारे रहने सारा खर्च मैं उठाऊंगा। लेकिन तुम वही हरकत वहाबियों, देवबंदियों, काफिरों, जहन्नमियों की जो हरकत है, इसका कॉल रिकॉर्डिंग उसको उठाकर उसमें डाल दिया, तो उसकी बात किया, थोड़ी सी इसमें डाल दिया, इधर से उधर कर दिया। और समझ रहे हो, आवाम समझ रही है कि तुम क्या कर रहे हो। तुम्हारे लोग भी समझ रहे हैं, ऐसा नहीं है। ये तुम्हारे लोग भी समझ रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो और तुम्हारा मंशा क्या है। तुम्हारा 1 मिनट हो गया। तुम्हारा 1 मिनट हो गया। देखो, तुमने माँ बहन की गालियाँ दी है, इस पर मैं तुम्हारे घर की एक किताब है, कादियानी धर्म का इल्मी मुहासबा, मोहम्मद नईमुल्लाह खान कादरी, उसने लिखा है सफ़ा नंबर 110 पर कि जी हाँ, मुसलमानों को कोठेदार गालियों से नवाजना और बुरा कहना कादियानियों का आबाई पेशा है, जिससे मुसलमानों को तंगदिल नहीं होना चाहिए कि गाली देना उनकी आदत है और बर्दाश्त करना मुसलमानों का तरीक़ा है। सामीन, ये ज़फ़र इकबाल क्या हुआ? कादियानी साबित हो गया। एक मुसलमान नहीं है, इसने माँ बहन की गालियाँ मुझे दी है। अब गाली देने वाला इसके धर्म से क्या होता है? कादियानी होता है। और मैंने गाली नहीं दी, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं सब्र कर लिया, मैं मुसलमान हूँ। दूसरी बात, सामीन ये कह रहा है कि तेरी हिम्मत नहीं होती, मेरा नाम से कांपता है, तू फ़ोन नहीं उठाता है। जब आदमी आराम करता है, कोई मसरूफ़ियत होती है, फ़ोन नहीं उठाता है। अभी तुझे मैं लगाया तेरी वो रिकॉर्डिंग सुन करके, तो अब तूने मुझे कहा था कि अगर तू हलाली है तो सामने बैठकर बात करेगा। मैंने तुझे तहरीर लिख कर दी है। मैं अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तुम्हारे सामने बैठकर मुनाज़रा करने को तैयार हूँ। ज़फ़र इकबाल, अगर तुम्हारा बाप एक और तुम्हारी माँ किसी जानवर के सामने सो करके, तूने मुझे यही अल्फाज लिखा है, इसलिए मैंने लिखा है, अगर पैदा नहीं किए तुझे, तो अब तुम अपने मुनाज़िर होने की तायद में अपने मशहूर व मारूफ इदारे से लेटर पैड लिख कर मुझे भेजोगे। अब मैंने तुम्हारे साथ बैठकर मुनाज़रा करने को तस्लीम करके अपने हलाली होने का सबूत दे दिया। अब अगर ज़फ़र इकबाल रज़ा खानी तुम हरामी नहीं हो तो तुम लेटर पैड दोगे, और अगर सही मानों में तुम जानवर और सूअर के नुत्फ़े से हो तो तुम बहानाबाजी नहीं करोगे, लेटर पैड नहीं दोगे। अगर तुम हरामी हो तो सरबकफ़ सरबुलंद देवबंद मैंने ये लिख कर दिया है। लेकिन तुमने ये नहीं कहा कि हाँ तुम लेटर पैड लिख के दोगे, जबकि तुम्हारी तहरीर पर तुमने गाली देकर कहा है। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह तुम्हारे चैनल को तहरीर पढ़कर तुम्हारे चैलेंज को मैंने कबूल कर लिया सामने बैठने के लिए। अब अगर तुम अपनी माँ को
جو ہے داغدار نہیں بنانا چاہتے ہو تو ظفر اقبال تم میری تحریر پر جواب دو، اور لیٹر پیڈ کب دو گے اس کا جواب تم 1 منٹ تمہارے لیے. چلو. کافر و مرتد کہتا ہوں، کافر و مرتد کہتا ہوں، تمہاری پوری جماعت وہابی دیوبندی کافر و مرتد ہے، مسلمان نہیں ہے. میں چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، ڈنکے کے چوٹ پر اعلان کرتا ہوں، آج بھی کہتا ہوں کہ اگر تم اپنے باپ کا حلالی اولاد ہو، تمہاری ماں کسی کتے کے پاس نہیں گئی تھی، تو تم آؤ بیٹھ کر کے میرے سامنے باتیں کرو. اور تم سے نہیں ہو پاتا ہے، تم اپنے مولویوں کا سہارا لے لو، جو تمہارے مولوی ہیں، جو باتیں کرتا ہے صحیح سے، جو کتابوں کو پڑھتا پڑھاتا جس کو واسطہ ہے، اس کو لے لو، اس کو بٹھاؤ میرے سامنے، وہ بات کرے گا، چونکہ اس کو کتابوں کے بارے میں جانکاری. تم تو ان پڑھ گوار ہو، جاہل ہو، تم کو صرف ایک دوسرے کے کلپ کو ادھر سے ادھر کرنے میں فرصت نہیں ہے، تو تم کیا باتیں کرو گے بیٹھ کر کے؟ یا تم سے کیا آدمی بات کرے گا؟ تم جاہل سے بات کرنا، ایسی بھی ہمارے علماء کے لیے جیب نہیں دیتا ہے، میرے لیے بھی جیب نہیں دیتا ہے. تم جاہل نہیں، اجہل ہو تم. یہ بات میں نے پچھلی بار بھی کہی تھی کہ تم جاہل نہیں، اجہل ہو، تم جو ہے جہل مرکب ہو. تم سے جاہل سے کیا بات کرو؟ تم اپنے عالم سے بات کرو. تمہاری شرائط کیا رہے بیٹا؟ میں وہ شرائط لگاؤں گا نا، تمہاری ممی کا جو ہے نا وہ شوہر یاد آ جائے گا تم کو. تم گھبرا کیوں رہے ہو؟ تم پہلے بیٹھو تو میرے سامنے، تمہاری شرائط کو میں بتا دوں گا کہ تمہاری شرائط کیا ہے. تمہاری جو ہے نا وہ سسٹر کا جو ہے میں اس کا شوہر یاد کرا دوں گا تم کو. میں تم کو بھی بیٹھ جاؤ میرے سامنے تو تم کو پتہ چل جائے گا کہ تم کتنے پانی میں ہو. اور میں جانتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سامعین اس کا 1 منٹ ہو گیا ہے. دیکھیں سامعین، اس نے میری تحریر کا کوئی جواب نہیں دیا ہے. میں نے اس کا پر جواب دیا ہوں. اس نے مجھے کہا تھا کہ تو آمنے سامنے بیٹھنے تیار ہو جا. میں تیار ہو گیا، میں اس کا چیلنج قبول کر لیا ہوں. میں نے یہاں تک کہہ دیا کہ تمہارا چیلنج قبول کر کے میں اپنا حلال انہیں ثابت کر دیا، تمہارے ساتھ بیٹھ کر کے مناظر کروں گا. لیکن یہ سامعین ابھی تک یہ لیٹر پیڈ دینے کے متعلق نہیں کہہ رہا ہے. مطلب اس نے ثابت کر دیا ظفر اقبال نے یہ حرام نطفی کی پیداوار ہے، یہ ظفر اقبال جو ہے حلالی نہیں ہے، حرامی ہے. تو سامعین اس نے ایک بات کہی ہے، تو حرامی حلالی کون ہے؟ یہ دیکھیں اسی کتاب دیکھیں سامعین، یہ الملفوظ ہے، حصہ دیکھو صفحہ نمبر، حصہ دوم ہے، صفحہ نمبر 97 ہے. ظفر اقبال کس کی پیداوار ہے؟ کہ ایسے ہی وہابی، قادیانی، دیوبندی، نصری، چکرالوی جملہ مرتدین ہیں کہ ان کی مرد یا عورت کا تمام جہاں میں کسی سے نکاح ہوگا، مسلم ہو یا کافر، اصل ہو یا مرتد، انسان ہو یا حیوان، انسان ہو یا جانور، محض باطل اور زنا خالص. یعنی دیوبندی کے جانور سے بھی رضا خانی کو نکاح کرنا جو ہے حرام ہے. تو جب دیوبندی کے جانور سے نکاح نہیں کر سکتا، گویا یہ ثابت ہو گیا کہ اعلیٰ حضرت کے دھرم میں جانور سے یعنی سور سے نکاح کرنا جائز ہے. اسی لیے ظفر اقبال جو ہے سور کی اولاد ہے، اور یہ ہمت کر کے یہ کہہ نہیں رہا ہے ظفر اقبال کہ یہ میرے ساتھ آمنے سامنے بیٹھ کے مناظرہ کرنے کے متعلق جو ہے یہ لیٹر پیڈ لکھ کے دے گا. فون کاٹ کے بھاگا مردود. ظفر اقبال بھاگا فون کاٹ کے، کہہ رہا ہے کہ علی اصغر ڈرتا ہے، کانپتا ہے مجھ سے، بات نہیں کرتا. دیکھو سامعین سنو دیکھو سامعین، یہ ظفر اقبال ہے، یہ ظفر اقبال ہے. یہ بولتا ہے کہ علی اصغر مجھ سے ڈرتا ہے، کانپتا ہے، فون نہیں اٹھاتا ہے. ابھی دیکھو فون کاٹ کے کون بھاگا ہے؟ جو جانور سے جس کے دھرم میں نکاح کرنا جائز ہے، جو ظفر اقبال جانور کے نطفے سے پیدا ہوا ہے. اب بتائیں سامعین، وہ جانور ہو کر کسی انسان سے کہے کہ انسان ڈرتا ہے، بتائیں کتنا بڑا کمینہ ہوگا سے، کتنا بڑا جاہل اور بیوقوف نادان ہے. یہ بھاگتا ہے خود فون کاٹ کے. آدمی آرام کرتا ہے، یہ فون کرتا رہتا ہے. اور کیا نیند میں تیرا اعلیٰ حضرت کوئی فون لگائے، کیا تیرا اعلیٰ حضرت فون اٹھائے گا؟ اگر تجھے یقین ہے ظفر اقبال کہ تیرا اعلیٰ حضرت کوئی فون کرے تو اٹھائے گا، تو تیرا اعلیٰ حضرت نمبر دے مجھے، چل تیرا مجدد کا نمبر مجھے دے. مردود فون بھاگتا ہے، مردود فون کاٹ کے، اور بولتا ہے علی حضرت تیری ضروریت میرے سے کانپتی ہے. تیرا چھوٹا، تیرا بڑا، تیرا اعلیٰ، تیرا ادنا، سب علی اصغر سے کانپتی ہے، اور تو مجھے بولتا ہے کہ علی اصغر ڈرتا ہے. مردود کہیں گا. دیکھو بھاگ اس طرح فون کاٹ کے. سامعین اندازہ لگائیں، جو اٹارسی مناظرے میں موجود ہونے کا دعویٰ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ہم نے مناظرہ کیا ہے، اتنا بڑا رضاخانی مناظر، جب ہم جیسوں کے سامنے دلائل سے بے بس اور لاجواب ہو کر کے ماں بہن کی گالیاں دینے پر مجبور ہو جاتا ہے. سامعین اندازہ لگائیں، کیا ایسے رضاخانی دھرم کو اب حق کہہ سکتے ہیں؟ اسی حال میں نہیں کہہ سکتے. اگر اہل حق ہوتے تو دلائل کا جواب دلائل سے دیتے، گالیوں سے نہیں دیتے. خیر، یہ قادیانی ثابت ہو گیا ظفر اقبال.